अगर कोई दुश्मन आपके पीछे पड़ा है या कोई जालिम जो आपके पीछे पड़ा है, आपकी जान के पीछे पड़ा है या फिर कारोबार के पीछे पड़ा है या फिर आपको बर्बाद करना चाहता है, आपके घर के अंदर जो लोग रहते हैं उन्हें परेशान करना चाहता है, परेशान करता है उनको, तो आज मैं आपको बड़ा ही बेहतरीन और बड़ा ही पावरफुल वजीफ़ा बताऊंगा। उस दुश्मन से बचने के लिए, उस जालिम से बचने के लिए आपको ये बेहतरीन और बड़ा ही पावरफुल, बड़ा ही ताकतवर, ये बड़ा ही मुजर्रब अमल बताने वाला हूँ। 11वीं शरीफ के इस महीने में किसी भी दिन इस अमल को कर लें, इंशाअल्लाह आपकी सारी परेशानियाँ, सारी मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी और सारी टेंशनें आपकी ख़त्म हो जाएंगी। कोई भी शख्स आप पर जादू करने की कोशिश करेगा तो आपने अगर इस अमल को किया है तो जादू कर तक नहीं पाएगा, आप पर जादू का असर नहीं होगा। अगर कोई भी किसी तरीके की बंदिश लगाने की कोशिश करेगा तो आप पर किसी भी तरीके की बंदिश आप पर नहीं लगेगी। तो इस अमल को करना किस तरीके से और कैसे करना है, तो आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें, वीडियो स्किप करके ना देखें, वीडियो पूरा देखें, क्योंकि मैं जिस तरीके से बताऊं उसी तरीके से आप इस अमल को करें। अगर आपने वीडियो स्किप करके देखा, आपकी समझ में नहीं आया, फिर आप ये कहेंगे कि कोई फ़ायदा नहीं हुआ हमें इस अमल से, इस वज़ाइफ से। लोग बहुत सारे ऐसे होते हैं जो वज़ाइफ करते हैं, करने के बाद ये जुमला बोलते हैं कि हमने वज़ाइफ तो किया पर वज़ाइफ से कोई फ़ायदा नहीं हुआ। वो लोग होते कौन हैं? वो लोग यही होते हैं जो वीडियो को स्किप करके देखते हैं, वीडियो को आगे बढ़ा कर देखते हैं। तो आप वीडियो को स्किप करके ना देखें, मुकम्मल देखें। आप देख रहे हैं निज़ामी वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर मेहमान बनकर आप आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन घंटी को दबा दें, ताकि जब भी हम मज़ीद वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप उससे मज़ीद फ़ायदा हासिल कर सकें। बड़ा ही पावरफुल वजीफ़ा है ये जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। इस अमल से फ़ायदे कितने होंगे ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा, तो आप वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहली बात, आपको वज़ाइफ करना है, किस तरीके से करना है और कैसे करना है। वज़ाइफ को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, जो दिन आपको अच्छा लगे, जिस दिन आपको वक्त मिले उस दिन इस अमल को चालू कर दें। अमल करना है आपको मुकम्मल 7 दिन तक, रेगुलर डेली 7 दिन तक इस अमल को करना है, बीच में अंजा नहीं करना है। अगर आपने बीच में अंजा कर दिया तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा इस अमल से, क्योंकि इस अमल को डेली 7 दिन तक करना है। तो करना किस तरीके से है, आपको 7 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ना है। दुरूद इब्राहीम पढ़ने के बाद जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं इस दुआ को पढ़ना है। इस दुआ को पढ़ना है आपको 41 मरतबा। मैं आपको एक बार पढ़ के सुना देता हूँ, इसी तरीके से पढ़ना है। आपको इस तरीके से 41 मरतबा पढ़ना है। अल्लाहुम्मा फ़िनीहिम बिमा शिता, अल्लाहुम्मा फ़िनीहिम बिमा शिता। इस तरीके से आपको 41 मरतबा पढ़ना है। 41 मरतबा पढ़ने के बाद आपको पढ़ना है 100 मरतबा ये तस्बीह, खालिकू खालिकू। 100 मरतबा पढ़ना है। 100 मरतबा पढ़ने के बाद आपको पढ़ना है 11 मरतबा दुरूद शरीफ। जो आपने अव्वल में दुरूद शरीफ पढ़ी है वो दुरूद शरीफ आप आखिर में पढ़ें। पढ़ने के बाद आप अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें और दुआ करने के बाद आप हाथों पे दम करें। दम करने के बाद पूरे शरीर पर आप अपने हाथ फिरा लें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपको हमेशा के लिए महफूज कर देगा। अब इस अमल के फ़ायदे क्या हैं? कभी भी कोई भी दुश्मन आप पर जादू करने की कोशिश करेगा तो उसको नाकामयाब हो जाएगा, वो आप पर जादू नहीं कर पाएगा। या फिर कोई बंदिश करने की कोशिश करेगा तो आप पर कोई भी बंदिश काम नहीं करेगी। किसी भी तरीके की आप पर मुसीबत आने वाली होगी तो वो आप तक मुसीबत नहीं आएगी। कोई भी परेशानी आने वाली होगी
وہ بھی پریشانی آپ پر نہیں آئے گی۔ آپ ہر پریشانی، ہر مصیبت سے محفوظ ہو جائیں گے، جادو جنات سے محفوظ ہو جائیں گے۔ تو آپ اس عمل کو کسی بھی دن اور کسی بھی وقت چالو کر سکتے ہیں۔ عشاء کے بعد بھی کر سکتے ہیں آپ، یا فجر کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ جس وقت آپ کو ٹائم ملے اس وقت آپ اس عمل کو چالو کر لیں۔ اگر آپ فجر کے بعد چالو کرنا چاہتے ہیں اس عمل کو تو ڈیلی فجر کے بعد پڑھتے رہیں، اور اگر آپ عشاء کے بعد پڑھتے ہیں اس عمل کو کریں تو آپ عشاء کے بعد ڈیلی 7 دن تک عشاء کے بعد کرنا ہے۔ اور آپ کو میں ہر ویڈیو میں دکان کے لیے، کاروبار کے لیے، خیر و برکت کے لیے میں بڑی ہی بہترین چیز بتاتا ہوں ہر ویڈیو میں اپنی۔ تو آپ کو میں اس ویڈیو میں وہ کاروبار کے لیے بڑی ہی پاورفل چیز، بڑا ہی بہترین تحفہ آپ کو بتانے والا ہوں، جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، کراماتی اگربتیاں۔ الحمدللہ یہ بڑی ہی پاورفل اگربتیاں ہیں، ان پر بہترین اور بڑے ہی پاورفل، بڑے ہی مجرب وظائف پڑھے جاتے ہیں۔ پڑھنے کے بعد ہم یہ اگربتیاں آپ تک پہنچاتے ہیں۔ اگر آپ کے کاروبار میں خیر و برکت نہیں ہے تو ان اگربتیوں کے ذریعے سے خیر و برکت چالو ہو جائے گی۔ اس وظائف کے صدقے میں آپ کے کاروبار میں خیر و برکت چالو ہو جائے گی۔ اگر دکان کے اندر گراہکوں کی بندش ہے یا جادو ٹونا کسی نے کرا دیا ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور گراہکوں کی لائن لگی رہے گی آپ کی دکان کے اندر۔ اور اگر گراہک ایسے ہیں جو دکان کے باہر سے کھڑے ہو کر تو دیکھتے ہیں اور آپ کی دکان پر نہیں آتے ہیں، اور اگر کچھ گراہک دکان پر آ بھی جاتے ہیں اور سامان دیکھ کر واپس چلے جاتے ہیں، آپ دیکھتے رہ جاتے ہیں، بلاتے رہ جاتے ہیں، پر وہ آپ کی دکان پر نہیں آتے ہیں، تو آپ ان اگربتیوں کو سلگائیں۔ انشاءاللہ آپ کی دکان پہ جو بھی گراہک آئے گا تو خریداری کر کے جائے گا، اور اگر جو باہر سے دیکھتے ہیں الحمدللہ وہ آپ کی دکان کے اندر آئیں گے اور خریداری کر کے جائیں گے۔ کچھ بھائی ایسے ہوتے ہیں جو ان اگربتیوں کا ہدیہ پوچھتے ہیں، فون کرتے ہیں، واٹس ایپ کرتے ہیں کہ بھائی ان اگربتیوں کا ہدیہ کتنا ہے، تو میں آپ کو ہدیہ بھی اسی ویڈیو میں بتا دیتا ہوں۔ ان اگربتیوں کا ہدیہ ہے 786 روپے۔ یقین کے ساتھ میں کہتا ہوں اگر آپ کی دکان میں کسی بھی طریقے کی بندش ہے، کسی بھی طریقے کا جادو ٹونا ہے، یا پھر گراہک نہیں آتے ہیں، تو ایک بار ان اگربتیوں کو اپنی دکان کے اندر سلگا لیں۔ انشاءاللہ آپ خود کہیں گے کہ ہاں میری دکان کے اندر گراہکوں کی اب بھیڑ لگی رہتی ہے، گراہکوں کی اب لائن لگی رہتی ہے، اور میری دکان کے اندر جو بندشیں ہیں وہ ساری ختم ہو گئی ہیں۔ پہلے سے دگنی تگنی چوگنی برکتیں ہونے لگیں گی آپ کی دکان کے اندر۔ اگر آپ ان اگربتیوں کو آرڈر کرانا چاہتے ہیں تو ہمارے کانٹیکٹ نمبر پر کال کریں، آپ جو اسکرین پر دیکھ رہے ہیں اس پر آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں، کال کر سکتے ہیں، ہم آپ تک ان اگربتیوں کو پہنچا دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمامی بھائیوں کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے، تمامی بھائیوں کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، دین و دنیا کی دولت سے مالا مال فرمائے، اور جو بھائی اس وظائف کو کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس وظائف کے صدقے میں اسے ہمیشہ کے لیے محفوظ فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جادو جنات، ہر بری آفت سے محفوظ فرمائے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب تک ضرور شیئر کریں، اور کمنٹ کریں، لائک کریں، کمنٹ میں آمین لکھنا نہ بھولیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کس بھائی کا آمین لکھنا قبول فرما لے تو سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، پھر ملوں گا نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔